इधर से आंटी जी नेट पता नहीं मसीह खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आप सबके साथ हो और खुदावंद आप सबको बरकत बख्शे और खुदावंद अपना फजल हम सब पर करें। हम उसकी शुक्रगुजारी करते हुए उसकी बारगाहों में दाखिल होते हैं, हम उसे मुबारक कहते हैं क्योंकि वही कदूस यहोवा पाक खुदा है, वही लश्करों का खुदा है, वही हमारी सिपर, वही हमारी ढाल है, क्योंकि उसी के हैं हम और वो हमारा है। हम इसलिए कि हम उसकी चरागाह की भेड़ें हैं, वो हमारी हिफाजत और निगहबानी करता है, वो हमें अपने साथ-साथ लेकर चलता है, वो हमें हर चीज़ कसरत से मुहैया करता है, वो हमारी रहनुमाई करता है, हम उसकी शुक्रगुज़ारी करते हैं। हम बड़ी हलीमगी और आजिज़ी के साथ उसके हज़ूरी में आते हैं, हम अपने आप को खाली करते हैं, आज के लिए, आज की बरकत के लिए, आज की ब्लेसिंग्स के लिए हम उसकी हज़ूरी में आते हैं, ताकि आज के दिन के लिए जो भी काम है, जो भी आज के दिन की हमारी प्लानिंग है, उसको अभी से हम खुदा बाप के हाथों में दे सकें और आज की ब्लेसिंग्स को हासिल कर सकें और उसकी हज़ूरी में ठहर सकें। क्योंकि ये वक़्त बहुत ही ख़ास है, बहुत ही कीमती है जो हम उसकी हज़ूरी में ठहरते हैं। हम उसे मुबारक कहते हैं, हम उसकी वर्शिप करते हैं, हम उसकी शुक्रगुज़ारी करते हैं। मैं उन तमाम नाज़रीन के साथ जो हमें यूट्यूब पर सुनते हैं, जो हमारी इस वर्शिप के वसीला से बबरकत होते हैं, मेरी उन सब से रिक्वेस्ट है कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे बेल आइकॉन को ज़रूर दबाया करें ताकि हमारी जो भी नई वीडियो आए वो उन तक ज़रूर पहुँच सके। तो मेरे अज़ीज़ों, ताकि हम खुदावंद के कलाम को ज़्यादा से ज़्यादा दूसरों तक पहुँचा सकें। तो हम अपनी मीटिंग का आगाज़ करते हुए हम वर्शिप करते हैं और वर्शिप के लिए जो है हम गीत गाते हैं। मैं फ्रोबल के साथ हम मिलकर गीत गाएँगे। इंटरनेट की प्रॉब्लम। फ्रोबल, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी जी आंटी जी आ रही फिर आप वर्शिप करें आप। जी। दाइम यहोवा या रब कायम है तख्त तेरा, दाइम यहोवा या रब कायम है तख्त तेरा, तू बात देने दे अपना है बिछाया, तू वास्ते नया दे अपना है बिछाया, दुनिया दा तू करेगा इन सच्चाया रब, दुनिया दा तू इंसाफ सच्चाया रब, इंसाफ सच्चाया रब, सच्चाई नाल होंदे, सच्चाई नाल होंदे, ओ दे फैसले सब सच्चाई नाल होंदे, यहोवा या रब है तख्त तेरा, दुखिया है मोकम मकान यहोवा, दुखिया है मोहकम मकान यहोवा,
دے دکھ دے ویلے یا رب مجھے لگتا ہے ان کا نیٹ بہت سلو ہے، تو ہم ورشپ کو جاری رکھتے ہوئے آسوں ندی جپ دے نام تیرا، آسوں ندی ہے تو ہی جپ دے جو نام تیرا، جپ دے جو نام تیرا، جو ڈھونڈ دینے تینوں، جو ڈھونڈ دینے تینوں، ہونا نو چھڈ نہ دیندا، جو ڈھونڈ دینے تینوں، ہونا نو چھڈ نہ دیندا، دائم یہوہ یا رب، قائم ہے تخت تیرا۔ آمین۔ آمین۔ دائم یہوہ یا رب، قائم ہے تخت تیرا، تو واسطے نیا دے تخت اپنا ہے بچھایا۔ بے شک وہ جو سچائی کے ساتھ سارے فیصلے کرتا ہے، وہ سچائی میں، راست بازی میں ہمیشہ اپنے فیصلوں کو اول رکھتا ہے۔ وہ انصاف پسند خدا ہے، بے شک وہ قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے، لیکن وہ اس انصاف پسند خدا بھی ہے۔ وہ ہمارے گناہوں سے جو ہے وہ اپنی نظر ہٹا لیتا ہے، لیکن آخر کب تک؟ آخر وہ توبہ تک ہماری نوبت کو آنے دیتا ہے۔ لیکن اگر ہم پھر بھی بے وفا رہیں اور ہم اس کے حضوری میں نہ آئیں، اگر ہم توبہ نہ کریں، تو پھر اس کا غضب ہمارے لیے جو ہے وہ ہے، کیونکہ وہ انصاف کرتا ہے۔ بے شک وہ ہمیشہ ہر ایک انسان سے محبت رکھتا ہے، اور اس کے نجات کا منصوبہ ساری دنیا کے لیے ہے، تمام انسانیت کے لیے ہے۔ اس لیے ہمیں آج جب ہم اس کی آواز کو سنیں تو ہم اس کو اپنے دلوں کو سخت نہ کریں، بلکہ ہم اس کی آواز پر لبیک کہیں اور ہم اس کی بارگاہوں میں داخل ہوں، اپنی نجات کو حاصل کریں، ہم توبہ کریں، ہم اس کی طرف پلٹیں، کیونکہ وہ غیور خدا بھی ہے۔ تو ہم ورشپ میں آگے بڑھتے ہوئے میں سسٹر نصرت سے کہوں گی کہ وہ دعا کریں اور پھر اس کے بعد وہ ورشپ کریں۔ Dear Heavenly Father, we give you thanks and praise for once again that you've given us a privilege, given us an opportunity so we can come before the throne of grace. Father, we enter into your gates with the thanksgiving and enter into your courts with the praise, Lord. Father, let your heaven be open today, and we are trying to penetrate, we are trying to approach the throne of grace. As we gather here, come and be present here. Pour your spirit here, breathe onto us, Lord. Your holy presence be here, Lord. Father, whatever is the problems of the internet, back there in Lahore, Father, we are rebuking and burning into the mighty name of the Lord Jesus Christ. Let this meeting go smooth and effective, and your people and your servant can worship and glorify you, Father. Thank you once again for these opportunities. Thank you for all brothers and sisters and everybody's Lord. Thank you for grace, mercy, and the Holy Spirit. Thank you, abundance, guardian angel. Thank you for your faithfulness, Father. Thank you for your promises, Lord. Thank you for your care, and thank you for unconditional love, Father. Once again, Father, we're asking that you come and be present here, Lord. Pour your spirit onto us, breathe onto us, Father. We are praying, Father, putting request for the servant of the Lord who you're going to speak through. Father, we are blessing him in advance, Lord. Father, he's about to join us, Lord. Father, whatever you have in your heart, in your word, in the wording for our life and our to prosper into our life, Father, that you will put into your servant's mouth, Lord, and you will pour your spirit onto him, breathe him to Lord, fill him with your Holy Spirit, Lord, so he can speak through, you can speak through your servants, Lord. We pray for the blessing for all of us, Lord. Pray for my family and Sister Nasreen's family, my provost and
and Fiaz Bhai, Sadiq Bhai families, and Hanuk family, and all other participants who are not joining us. We continue to pray for the blessing be upon us, Lord. We cover ourselves in the blood of Christ, and we're asking, Father, that you continue to bless us, be with us, Lord. You bless our hearts towards us, Lord. Bless this Holy City ministry, Lord. You spread like you want to be spread this, Lord, Father, because this is for your kingdom's sake and for your glorious name's sake. We're asking, Father God, once again, thank you for this Masbah. Thank you for this Holy City ministry. We pray for your prosperity and blessing be upon this ministry. So let the many people, the many spirit come join us, Lord. The people people who are spiritually, Father, we are asking that you come and connect with us, Lord, so we all can worship and glorify you, Lord. Father, once again, we're asking that your Holy Spirit grace be with us, and your peace be with us, Lord. In your mighty name of Lord Jesus Christ, amen. Amen. Okay. In the darkness we were waiting without hope, without light, till from heaven you came running. There was mercy in your eyes. To fulfill the law and prophets, to a virgin came the word. From throne of endless glory to a cradle in the dirt. Praise the Father, praise the Son, praise the Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise be forever to my King of kings. Thank you, Father, thank you, Son, thank you, Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise be forever to the King of kings. To reveal the kingdom coming, to reconcile the lost, to redeem the whole creation. Jesus, you did not despise the cross, knowing this was our salvation, our sake, you Jesus died. For even in your suffering, Jesus, you saw the other side. Knowing this was our salvation, our sake, you Jesus died. Praise you, Jesus. Praise you, Father. Praise you, Son, and praise you, Spirit. Praise you, Father. Praise the Son. Praise the Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise be forever to my King of kings. Hallelujah, Father. Hallelujah, Son. Hallelujah, Spirit. Amen. आमीन. हालेलुया. हालेलुया. हम खुदा के वर्शिप में एक गीत गाएंगे, तो फिर उसके बाद हम जो है दुआ करेंगे, ताकि जो भी प्रॉब्लम है, जो भी परेशानी है, नेट का इशू है, लाइट का इशू है, ताकि वो खुदा के नाम से जो वो जाता रहे, ताकि हमारी मीटिंग जो है वो स्मूथली जारी रहे। तो हम गीत गाएंगे, तू जोर हमारा है, फतह का नारा है। तू जोर हमारा है, फतह का नारा है। तू जोर हमारा है, फतह का नारा है। तेरे दर पर आए हैं, उम्मीदें लाए हैं। तेरे दर पर आए हैं, उम्मीदें लाए हैं। हम पे करम कर दे,
बरकत दे यसु बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे यसु बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे। मेरे मर्ज का शाफी है, तेरा फजल ही काफी है। मेरी आंखें रोती हैं, अश्कों से भिगोती हैं। मेरी आंखें रोती हैं, अश्कों से भिगोती हैं। मुझे दामन छूने में बरकत दे यसु बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे यसु बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे। तूफानी हवाएं हैं, घने गरज घटाए हैं। तूफानी हवाएं हैं, घने गरज घटाए हैं। तूफान में कश्ती है, तिनके सी हस्ती है। तूफान में कश्ती है, तिनके सी हस्ती है। हाँ मुझको सहारा दे, बरकत दे यसु बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे यसु बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे। आमीन। खुदा उनकी शुक्रगुजारी हो इस वक्त के लिए कि हम उसकी हजूरी में हैं, ताकि हम उसे मुबारक कह सकें। हम आगे बढ़ते हुए मैं मारिया से कहूंगी कि वो कोर्स गाएं, तो फिर उसके बाद हम भाई फयाज के साथ मिलकर हम खुदा उनके कलाम को सुनेंगे। मारिया और फ्रोबल। हालेलुया, हालेलुया, खुदा उनकी तारीफ हो। आंसू है आंखों से जारी और दुआ होठों से जारी। आंसू है आंखों से जारी और दुआ होठों से जारी। हम्द तेरी सांसों से जारी और सना लफ्जों से जारी। हम्द तेरी सांसों से जारी और सना लफ्जों से जारी। मेरी राहों को तू बसा कर, मेरी बातों को तू बसा कर, मेरी राहों को तू बसा कर, मेरी बातों को तू बसा कर, मेरी सोचों को तू बसा कर, मेरी सोचों को तू बसा कर। ये ही सदा
जज्बों से जारी आंसू है, आंखों से जारी और दुआ होठों से जारी, हमद तेरी सांसों से जारी और सना लफ्जों से जारी, रुके चश्मों को नाजिल कर, रुके नगमों को नाजिल कर, रुके चश्मों को नाजिल कर, रुके नगमों को नाजिल कर, रुके शोलों को नाजिल कर, रुके शोलों को नाजिल कर, तेरा नाम अश्कों से जारी आंसू है, आंखों से जारी और दुआ होठों से जारी, हमद तेरी सांसों से जारी और सना लफ्जों से जारी। हालेलुया, आमीन। हालेलुया, खुदावंद की तारीफ हो। अब हम खुदावंद के खादिम के लिए हम दुआ करेंगे। तो मैं दरख्वास्त करती हूँ सिस्टर नुसरत से कि वो खुदा के खादिम के लिए दुआ करें। Thank you, Father, once again that you've given us this opportunity. It is a time for us so we can hear your voice, we can hear your word, we can hear your direction for our life, Lord, through your servant, Lord. Father, you already present here, Lord. Thank you for your holy presence. Thank you for the Holy Spirit. And thank you for your abundance, mercy, and grace. And thank you for everything, Lord. Once again, Father, we are asking, come and अपने अपने खादम को तू मसा कर, उस पर तू अपना रूह फोंक दे, अपना रूह डाल दे खुदाम, उसको अपने रूह को तुझसे भर दे, उसको अपनी अनोइंटिंग दे दे खुदाम, तेरी अनोइंटिंग उस पर ठहरे, ताकि खुदाम जो भी वो बोल रहा है खुदाम वो हम सब के लिए बरकत का बायस हो। खुदाम तुझसे मिन्नत करते हैं खुदाम कि तू आ और अपने बंदा के साथ हो, तू अपने बंदा के जरिए से हमसे कलाम कराए खुदाम, ताकि जब हम जो कुछ भी आज सुने आए खुदाम हम अपनी जिंदगियों पर उसको अप्लाई करें और उससे हम 100 गुना फल लेकर आए खुदाम। और this message be blessing for many, blessing for us and for our families, Lord, and this message be blessing for all the many people whomever will be hearing our message and whomever will be hearing these programs today, Lord, because Father, our job is here to bless everybody's, Lord. So come and be present and take charge for these programs, Lord, and take charge for all of our spirit. Continue to open our spiritual, Lord, and you've opened your servant's brain and mind and mouth and give him a word and give him a knowledge and wisdom and fill him once again. You pour him your anointing and spirit onto your servants. Your glory be onto your servants, Lord. And we're asking, Father, that you hear our prayers petition for your kingdom's sake, for glorious name's sake. Amen. आमीन। अब वक्त है कि हम खुदावंद की आवाज को सुने और खुदावंद अपने कलाम को नाजिल करे। तो मैं खुदावंद के बंदा, खुदावंद के खादिम पास्टर प्याज अमीन को दावत देती हूँ कि वो आए और खुदावंद का कलाम शेयर करें। और हम सब अगर अपने अपना माइक ऑन कर ले और हम खुदा के खादिम के लिए तालियां बजाएंगे, क्योंकि ये बड़ा ही अच्छी बात है कि हम खुदा के खादिम की इज्जत करें। थैंक यू। Bless you. God bless you. सबसे पहले मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ कि जिसने मुझे आज शाम ये मौका दिया कि मैं उसकी बारगाह में आऊँ और होली सिटी मिनिस्ट्री के प्लेटफॉर्म से खुदा के कलाम को शेयर कर सकूँ। मैं अपने दूसरे व्यूवर्स के लिए भी बरकत चाहूँगा और उसके साथ साथ मैं शुक्रगुजार हूँ सिस्टर नसरीन के लिए जो होली सिटी मिनिस्ट्री की चेयरपर्सन है। उन्होंने मुझे कलाम सुनाने की दावत दी। सिस्टर जी, आपका बहुत शुक्रिया।
اور جب ہم خداوند کے کلام اور تعلیم کے پھیلاؤ کی بات کرتے ہیں، مسیحی ایمان میں رہتے ہوئے، ہمارا مسیحی ایمان ہے، ہم بائبل مقدس پر ایمان رکھتے ہیں، ہمارے سامنے بائبل مقدس ہے، ہم پاک روح پر ایمان رکھتے ہیں، اور ہم کلام کی جو بات ہے وہ کلام سے سنیں گے، خداوند کی آواز کو سنیں گے، جیسا دعا میں کہا جاتا ہے کہ خادم پر پاک روح کا مسا ہو، وہ نہ بولے بلکہ اس کا پاک روح اس میں سے ہو کے بولے۔ تو میں بھی خداوند سے منت کرتا ہوں کہ خداوند میں اپنی طرف سے کچھ نہ کہوں، میری لیاقت کچھ بھی نہیں ہے، میرا علم بہت ناقص ہے، لیکن خداوند تو جو ہے مجھے الفاظ کی ترتیب دینا، اور تو مجھے عقل، دنائی اور اپنی حکمت سے مامور کرنا، میں تیری پریزنس چاہتا ہوں۔ تو آج شام ہم اس کہانی کو سیکھیں گے جو ہم بہت دفعہ اس کو بچپن سے سن چکے ہیں، لوکا کی انجیل میں سے اس کا 10 باب، اس کہانی کو میں پڑھوں گا، پھر ہم آگے تھوڑی سی بات کریں گے۔ لوکا کی انجیل اس کا 10 باب اس کی 25ویں آیت سے میں پڑھ رہا ہوں۔ یہ نیک سامری کی تمثیل ہے۔ یہاں پر لکھا ہے، دیکھو ایک عالم شرع اٹھا اور یہ کہہ کر اس کی آزمائش کرنے لگا کہ اے استاد، میں کیا کروں کہ ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنوں؟ اس نے اس سے کہا، توریت میں کیا لکھا ہے، تو کس طرح پڑھتا ہے؟ اس نے جواب میں کہا، خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری طاقت اور اپنی ساری عقل سے محبت رکھ، اور اپنے پڑوسی سے اپنے برابر محبت رکھ۔ اس نے اسے کہا، تو نے ٹھیک جواب دیا ہے، یہی کر تو جیے گا۔ مگر اس نے اپنے تئیں راست باز ٹھہرانے کی غرض سے یسوع سے پوچھا، پھر میرا پڑوسی کون ہے؟ یسوع نے جواب میں کہا، ایک آدمی یروشلم سے یریحو کی طرف جا رہا تھا، ڈاکوؤں میں گھر گیا، انہوں نے اس کے کپڑے اتار لیے اور مارا بھی، اور ادموا چھوڑ کر چلے گئے۔ اتفاقاً ایک کاہن اسی راہ سے جا رہا تھا، اسے دیکھ کر کترا کر چلا گیا۔ اسی طرح ایک لاوی اس جگہ آیا، وہ بھی اسے دیکھ کر کترا کر چلا گیا۔ لیکن ایک سامری سفر کرتے کرتے وہاں آ نکلا، اور اسے دیکھ کر اس نے ترس کھایا، اور اس کے پاس آ کر اس کے زخموں کو تیل اور مے لگا کر باندھا، اور اپنے جانور پر سوار کر کے سرائے میں لے گیا اور اس کی خبر گیری کی۔ دوسرے دن دو دینار نکال کر بھٹیارے کو دیے اور کہا کہ اس کی خبر گیری کرنا، اور جو کچھ اس سے زیادہ خرچ ہوگا میں پھر آ کر تجھے ادا کروں گا۔ ان تینوں میں سے اس شخص کا جو ڈاکوؤں میں گر گیا تھا، تیری دانش میں کون پڑوسی ٹھہرا؟ اس نے کہا، وہ جس نے رحم کیا۔ یسوع نے اسے کہا، جا تو بھی ایسا کر۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ اس کلام میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک تو یہ ہے کہ جب ہم بچپن سے اس کہانی کو اپنے بڑوں سے، خادموں سے سنتے آئے، تو مجھے تو پہلے نہیں پتا تھا۔ میں نے سوچا یہ کاہن اور لاوی کیا ہوتے ہیں؟ کاہن بھی کیا ہے، اس نے اس پر ترس نہیں کھایا، وہ شخص بیچارہ جو ہے ڈاکو سے گر گیا ہے، اور پھر لاوی جو ہے وہ بھی اس کے پاس سے گزرا ہے، اس نے بھی اس کا کچھ نہیں کیا۔ اور ہم پڑھتے ہیں یہاں پر، دیکھتے ہیں کہ کس طرح جو ہے وہ یسوع کو جو ہے شرع کے عالم جو ہے یسوع کو کس طرح آزماتے ہیں، کس طرح یسوع کو آزماتے، یہ بھی ہم دیکھتے ہیں۔ اور یسوع نے کہتا ہے کہ اپنے پڑوسی سے پیار کرو۔ پاک کلام میں ہم بہت جگہ پر یہ چیزیں دیکھتے ہیں کہ خدا جو ہے وہ قربانی پسند نہیں کرتا بلکہ رحم کرنا پسند کرتا ہے۔ اور کل جب سسٹر نسرین جب کلام سنا رہی تھی تو انہوں نے بہت اچھا کہا، جب پولس رسول کہتا ہے کہ میں اپنی ایمان کی اچھی کشتی لڑ چکا۔ لہٰذا ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں اس کہانی میں بھی ہمیں ایمان کی اچھی کشتی لڑنا ہے۔ اور اس سے پہلے میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ جب لاوی اور کاہن کی ہم فرق کی بات کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو خدا کا بندہ یعقوب تھا
جس کو بعد میں اسرائیل کہا گیا، اس کے 12 بیٹے تھے، اس میں سے ایک لاوی تھا۔ لاوی ایک خاندان ہے، لاوی ان اسرائیل کے 12 قبیلوں میں سے ایک قبیلہ ہے۔ اور پاک کلام میں جب میراث بھی بانٹی گئی، ہم پرانے عہد نامہ میں پڑھتے ہیں تو لاویوں کو کوئی میراث نہیں دی گئی، بلکہ ان کو مختلف شہروں میں رہنے کے لیے جگہ دی گئی۔ اور خدا نے اپنے بندہ موسیٰ کے ذریعے انہیں کہا کہ یہ جو ہے میرے گھر کی خدمت کریں گے، یہ ہیکل میں جائیں گے، یہ ہیکل کی خدمت کریں گے، اور یہ میرے لیے کاہن ہوں گے۔ اب اس میں نے جو سیکھا وہ یہ ہے کہ کاہن جو ہوتے ہیں وہ لاویوں کے قبیلے سے ہوتے ہیں، اور ہر لاوی جو ہے وہ کاہن نہیں ہو سکتا، لیکن کاہن جو ہے وہ لاوی کے قبیلے سے ہوتے ہیں۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ کاہن بھی اس کے پاس سے گزرا۔ اب کاہن سے ہم کیا توقع کرتے ہیں؟ کاہن سے ہم توقع کرتے ہیں نیکی کی، بھلائی کی، اور پاک کلام بھی ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم اگر خداوند یسوع مسیح کی تعلیم پر عمل کرتے ہیں، اگر ہم میں روح کے پھل ہیں، اگر ہم میں محبت ہے، تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ نیکی اور بھلائی۔ اور جب ہم کہتے ہیں کہ ہماری جو جنگ جو ہے یہوہ لڑتا ہے، تو ہماری جنگ کسی قوموں سے نہیں ہے، ہماری جنگ کسی قبیلوں سے نہیں ہے، ہماری جنگ کسی ملکوں ریاستوں سے نہیں ہے، ہماری جنگ تو ابلیس کے ساتھ ہے، ہماری جنگ تو شیطان کے ساتھ ہے، اور شیطان کے فرزندوں کے ساتھ ہے۔ خدا یسوع مسیح جو ہے ہمیں نیکی کرنا سکھاتے ہیں، ہمیں محبت کرنا سکھاتے ہیں، ہمیں بھلائی کرنا سکھاتے ہیں۔ پاک کلام میں لکھا ہے، بس اگر تو بھلائی کرنا جانتا ہے اور نہیں کرتا تو گناہ کرتا ہے۔ اور ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ جب کاہن ایسا کرے گا، جب لاوی کا قبیلہ ایسا کرے گا، اس خاندان کے لوگ ایسا کریں گے، تو پھر ہم دیکھتے ہیں محبت کہاں گئی۔ اور جب یسوع مسیح کی تعلیم میں جب نئے عہد نامے میں آتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ جو سردار کاہن ہیں، جو فقی فریسی ہیں، وہی ہر وقت اس بات کی تلاش میں رہتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح پر کوئی الزام لگائیں، خدا یسوع مسیح پر کوئی فتویٰ لگائیں، اور اس طرح کی چیزیں سردار کاہن اور بزرگ جو ہے ڈھونڈتے رہتے ہیں، جبکہ یہ سامریوں سے کوئی ایسا برتاؤ نہیں رکھتے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ سامریوں کی زندگی میں کیسے تبدیلی آتی ہے، وہ کس طرح نیک کام کرتے ہیں۔ اور یسوع بھی مختلف موضوعات میں، مختلف واقعات میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ سامری عورت کے پاس جاتا ہے، وہ کنانی عورت کے پاس جاتا ہے، اور کس طرح یسوع جو ہے ان حدوں کو، ان بیریئرز کو، ان لیمیٹیشنز کو جو ہم بنا لیتے ہیں، جو آج بھی لوگ بناتے ہیں، اس کے پاس نہیں جانا، اس کے پاس نہیں جانا، وہ پڑھا لکھا نہیں ہے، اس کا گاؤں ایسا ہے، وہ لوگ ایسے ہیں، وہ فلاں جگہ رہتے ہیں، اس کی تعلیم نہیں ہے، یا مختلف، وہ مزدوری کرتا ہے، اس کو سمجھ نہیں ہے، بہت سارے میں پاک کلام میں پہلے بھی ہم بتاتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح دنیا میں اس لیے آئے کہ کھوئے ہوئوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے کے لیے۔ بس ہمیں تو ہر ایک کے پاس جانا ہے، خواہ وہ سامری ہے، خواہ وہ لاوی ہے، خواہ وہ گلیلی ہے، خواہ وہ یہودیہ کا رہنے والا ہے، اور یہ ساری باتیں ہم دیکھتے ہیں۔ اور لوکا کی انجیل اس کا پہلا باب اس کی 11 اور 12 میں لکھا ہے کہ خدا یسوع مسیح جب دنیا میں آئے، وہ اپنوں میں گئے، اپنوں نے اسے قبول نہیں کیا، لیکن جتنوں نے انہیں قبول کیا انہیں اپنے فرزند ہونے کا حق بخشا۔ یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ جب میں نے پہلے کہا کہ ہماری جنگ جو ہے قوموں سے نہیں ہے، ملکوں سے نہیں ہے، دوسروں سے نہیں ہے، ہماری جنگ ابلیس سے ہے۔ ہم جہاں پر دیکھتے ہیں کہ ابلیس کے فرزند بھی ہیں، پاک کلام میں ہم کیا دیکھتے ہیں؟ ابلیس کے فرزند بھی ہیں اور خدا یسوع مسیح کے فرزند بھی ہیں۔ جو خدا یسوع مسیح کی پیروی کرتے ہیں، اس کے حکموں پر چلتے ہیں، وہ خدا کے فرزند ہیں۔ اور جب ہم حکموں کی بات کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ پرانے عہد نامے میں خدا کے بندہ موسیٰ کے ذریعے خدا نے 10 احکام بھیجے، اور پھر نئے عہد نامے میں مختلف جگہوں پر ہمیں یہ بات ملتی ہے کہ فقی فریسی اور ریاکار لوگ اور سردار کاہن خدا یسوع مسیح کو آزمانے کے لیے ایسی باتیں، ایسے سوال کرتے ہیں۔ اور جہاں پر نئے عہد نامے آ کے ہم 2 حکموں کو بڑا مانتے ہیں۔ پہلا حکم کہ اپنے خدا کو مان، اس پر ایمان رکھ۔ دوسرا حکم اپنے پڑوسی کی مانت پیار کر۔ اگر ہم اپنے پڑوسی کو پیار نہیں کرتے تو پھر جو ہے ہم کس طرح جو ہے ابلیس کا مقابلہ کر سکتے ہیں؟ اور جب ہم ساری باتیں کس لیے کرتے ہیں؟ ہم مسیح ایمان میں کیوں رہتے ہیں؟ مسیح ایمان میں ہمیں یہ امید ہے ہمیشہ کی زندگی کی، اور خدا یسوع مسیح نے ہمیں ہمیشہ کی زندگی دینے کے لیے کیا کیا؟ صلیب پر جان دی، کفارہ دیا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، آسمان پر چڑھ گیا، اور دوبارہ اپنی بادشاہی کے لیے آنے والا ہے۔
اور پھر ہم دیکھتے ہیں اسی طرح سے جب مکاشفہ 20 باب اس کی 6 آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ میں اس والے کو پڑھنا چاہوں گا، وہاں پر پہلی قیامت اور دوسری قیامت کا ذکر ہے. اور جب ہم کیا کریں گے، جب ہم اچھے کام کریں گے، جب ہم نیکی اور بھلائی کریں گے، جب ہم دوسروں کے لیے برکت کا وسیلہ بنیں گے، جب ہم دوسروں کو برکت دیں گے. ایسے نہیں ہے، ایک کاہن کو ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ اس میں حسد ہو، ایک کاہن میں ایسا نہیں ہو جائے اس میں نفرت ہو. ہم دیکھتے ہیں کہ روح کے پھل ہونے چاہیے. اگر ہم کرنتھیوں 13 باب کی بات کریں تو ہم پر یہ ساری باتیں لکھی ہیں. اور ہمارے مسیح ایمان کی بنیاد جو ہے نفرت پر نہیں ہے، محبت پر ہے. ہم محبت کا پھیلاؤ چاہتے ہیں. مسیحا جو تھے ہمارے استاد خدا یسوع مسیح ناصری، وہ محبت کی تعلیم دیتے تھے، وہ نفرت کی تعلیم نہیں دیتے تھے، وہ برداشت کی تعلیم دیتے تھے. اور مکاشفہ میں ایک والا میں پڑھنا چاہوں گا، پلیز میرے ساتھ کھولیے گا مکاشفہ اس کا 20 باب. اس کی 6 ہے. 5 آیت سے پڑھ رہا ہوں. اور جب تک یہ 1000 برس پورے نہ ہو لیے باقی مردے زندہ نہ ہوئے. پہلی قیامت یہی ہے. مبارک اور مقدس وہ ہے جو پہلی قیامت میں شریک ہو. 6 آیت پڑھ رہا ہوں. مبارک اور مقدس وہ ہے جو پہلی قیامت میں شریک ہو. ایسوں پر دوسری موت کا کچھ اختیار نہیں، بلکہ وہ خدا اور مسیح کے کاہن ہوں گے اور اس کے ساتھ 1000 برس تک بادشاہی کریں گے. اور وہ لوگ مبارک ہیں جو پہلی قیامت میں شریک ہوں. جو پہلی قیامت میں شریک ہوں گے ان پر دوسری موت نہیں ہوگی. اور وہ کون لوگ ہوں گے؟ وہ خدا کے کاہن ہوں گے. سو ہماری زندگی میں اس بات کی اشد ضرورت ہے کہ ہم خداوند کی خدمت کریں، ہم خداوند کے کاہن ہو. اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب پرانے عہد نامے میں یہ حکم یا یہ بات کی گئی کہ لاوی کے قبیلہ ہی سے کاہن ہوں گے، پھر ہم کیا دیکھتے ہیں کہ ہمارے لیے کاہن جو ہے خداوند یسوع مسیح، جس کو ہم کاہن عظیم کہتے ہیں، جس کو ہم کاہن اعظم کہتے ہیں، وہ خداوند یسوع مسیح ہیں. اور وہ کہاں سے ہیں؟ وہ یہودا کے قبیلہ سے ہیں. اور یہ چینج، یہ تبدیلی کیوں آئی؟ تاکہ اگر صرف لاوی کے قبیلے سے کاہن ہو سکتے ہیں پھر ہم تو کچھ بھی نہیں ہیں. لیکن خداوند یسوع مسیح یہ ہمیں فضل دیتا ہے کہ ہم سب اس کی خدمت کریں، اس کے لیے کاہن بنیں، اس کے کلام کو، اس کی تعلیم کو پھیلائیں اور شیطان کو کبھی بھی موقع نہ دیں. یعقوب کے خط میں اس کے 4 باب اس کی 8 آیت میں لکھا ہے کہ شیطان کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا، اور جتنا آپ خدا کے نزدیک جائیں گے خدا اتنا ہی آپ کے نزدیک آئے گا. میرے عزیزوں، میرے بہن بھائیوں، مائی بردرز اینڈ سسٹر، یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم شیطان کو کبھی موقع نہ دیں، اس کا ڈٹ کر مقابلہ کریں. شیطان جیسے پہلے بھی کہتے ہیں، شیطان ہمارا کچھ نہیں کر سکتا. شیطان جو ہے وہ فتح کا لقمہ بن چکا ہے، موت جو ہے فتح کا لقمہ بن چکی ہے. شیطان پر خدا یسوع مسیح ناصری نے فتح پائی ہے، وہ ہمارے پاؤں کے نیچے ہے. ہمیں شیطان کا مقابلہ کرنا ہے. ایسے ہمارے بہن بھائی جو کمزور ایمان رکھتے ہیں، جو شیطان سے ڈرتے ہیں، میں آج انہیں کہوں گا وہ دلیر ہو جائیں، وہ شیطان سے بالکل نہ ڈریں. شیطان ہمیں کچھ نہیں کر سکتا. خدا یسوع مسیح ناصری ہمیں ہر طرح کی برکت دینے کے لیے تیار ہے. وہ ہمیں ہمیشہ کی زندگی دینے کے لیے تیار ہے. وہ ہمیں اپنی بادشاہی میں داخل کرنے کے لیے تیار ہے. وہ ہمارے لیے جو ہے وہ حکم جاری کرے گا جس پر سے ہم پر دوسری موت کا کوئی اثر نہیں ہوگا. ہم پہلی قیامت میں شریک ہوں گے. لہٰذا ہمیں کیا چاہیے؟ خداوند سے فضل مانگیں اور اپنی زندگی میں تبدیلی لائیں. سب کو پیار کریں، غریبوں کو پیار کریں، بیماروں کے پاس آئیں، بھوکوں کے پاس آئیں. اور میں جب پڑھتا ہوں خداوند کی بادشاہی کے بارے میں، متی کی انجیل اس کا شاید 24 یا 25 باب ہے، جب خداوند کی عدالت لگے گی وہاں پر لکھا بھیڑوں اور بکریوں کو علیحدہ کرے گا. اس طرح کی باتیں تو منظر بڑا صاف نظر آتا ہے. ایک جگہ پہ میں نے پڑھا کہ کچھ لوگ کہیں گے کہ ہم نے تیرے نام سے بدروؤں کو نکالا، ہم نے تو بڑے معجزے کیے، ہم نے تو بڑی دعائیں کی، ہم نے تو بڑے روزے رکھے. اور پاک کلام میں لکھے خداوند ان سے کہتا ہے اے بدکارو مجھ سے دور ہو جاؤ. آئیے ہم اپنے آپ کو چینج کریں، ہم اپنے کو آپ کو عاجز، فروتن اور ہمبل بنائیں تاکہ ہم اپنے آپ کو خداوند کی آمد ثانی کے لیے تیار کر سکیں، خداوند کی بادشاہت کے لیے تیار کر سکیں. خداوند اس کلام کے وسیلے سے آپ سب کو برکت دے. آمین. آمین. خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اس خوبصورت کلام کے لیے. بے شک خداوند کے پاک روح کے پھل ہماری زندگیوں میں نظر آنے چاہیے. اور محبت، کلام کہتا ہے کہ محبت تمام گناہوں کو ڈھانپ لیتی ہے
मोहब्बत जो है शरीयत की तामील है, मोहब्बत ही सब कुछ है। इसलिए हमें जो है वो खुदा के रूह के साथ भी चलना है, अक्ल के साथ भी चलना है और हमें उन तमाम दूसरे लोगों का भी ध्यान रखना है जो ज़रूरतमंद हैं। अपने पड़ोसी से भी मोहब्बत करनी है, क्योंकि हम जब पड़ोसी से मोहब्बत रखते हैं, तो हम खुदा के हुक्मों पर अमल करते हैं। बेशक खुदावंद की हम शुक्रगुज़ारी करते हुए इस खूबसूरत कलाम के लिए और भाई के लिए हम बरकत चाहते हैं कि खुदावंद इनको और ज़्यादा गहराई में लेकर जाए, खुदावंद इनको और ज़्यादा जो है अपने मकाशफ़ात इनको दे और खुदावंद इन पर अपना फ़ज़ल करे, इनकी फ़ैमिली पर, इनके बच्चों पर खुदावंद की कसरत की बरकत हो, जो पहले से ही मौजूद है और ज़्यादा करे और ये घराना बेशक खुदावंद बेशक के खुदावंद की हज़ूरी में हालेलुया बढ़े और खुदावंद की हालेलुया खिदमत के लिए ये घराना खड़ा हो। हम शुक्रगुज़ारी करते हैं और मैं भाई फ़याज़ से ही कहूँगी कि वो आखिरी दुआ करें सारे हमारे जितने भी काम हैं उनके लिए भी, होली सिटी मिनिस्ट्री के लिए, तमाम पार्टिसिपेंट्स के लिए और सारी मीटिंग के लिए आखिरी दुआ करें। जी सिस्टर जी, मैं चाहूंगा कि अगर कोई प्रेयर रिक्वेस्ट कोई बताना चाहते हैं वो भी करें। और इसके साथ साथ मैं ये बताना चाहता हूँ कि फिलडीफिया में हमारे डॉक्टर जिमरान साहब रहते हैं, मुल्तान से हमारे पड़ोसी भी थे, और उनकी शादी जो थी 270 में हुई है। वो यकूब अंजम की फैमिली में उनका कल से फेसबुक पे लगा एक्सीडेंट हो गया है, काफी सीवियर एक्सीडेंट हुआ और वो ऐसे वेंटिलेटर पे, काफी चोटें लगी और उसकी कोई ऐसे, उनके लिए भी दुआ सब करेंगे आप भी। तो मैं उनकी प्रेयर रिक्वेस्ट आप सारे लोगों के सामने रखता हूँ। अगर इसके अलावा कोई प्रेयर रिक्वेस्ट हो वो भी हम दुआ में रखेंगे। क्या नाम बताया आपने उनका? डॉक्टर जिमरान, वो यकूब ओके। अंजम भट्टी है, उनके दामाद हैं, फिलडीफिया में रहते हैं। अच्छा, फिलाडेल्फिया में। याकूब अंजम भट्टी तुम्हारे चाचा हैं। चलें ठीक है, हाँ जी, हम उनके लिए दुआ करते हैं। ठीक है। कोई और प्रेयर रिक्वेस्ट? मिनिस्ट्री के लिए दुआ करेंगे आज हम, और सबके लिए बरकत चाहेंगे। भाई सदीक के लिए, मारिया के लिए दुआ करेंगे, भाई हनूक के लिए, भाई कमर के लिए, और भी जितनी रिक्वेस्ट मेरे पास है हम सब के लिए दुआ करेंगे और बरकत चाहेंगे। वो खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुद्स, मेरा दिल तेरी शुक्र से भरा है यीशु नासरी। आज के इस खूबसूरत मौका के लिए जो ने तूने मुझ अदना से खादम की जिंदगी में दिया कि मैं तेरे कलाम को होली सिटी मिनिस्ट्री के प्लेटफॉर्म से शेयर कर सकूं। मैं तेरा शुक्र करता हूँ इस कलाम के लिए यीशु नासरी जो तूने मुझे दिया। खुदा, तू मुझे भी सिखा कि हम अपने पड़ोसी से मोहब्बत रखें। हमारा पड़ोसी कौन है? हमारे पड़ोसी सारे हैं यीशु नासरी। हम सब के लिए बरकत चाहें, सबके लिए दुआ करें, और खुदावंद तो हमें ये फजल दे कि हम तेरी बातों को, तेरे कलाम की बातों को सीख सकें। खुदावंद तो अपनी हिकमत दनाई से ममूर कर और अपने कलाम के भेद मकाशा मुझ पर भी खोल और अपने दूसरे खादमों पर भी खोल, ताकि तेरा कलाम, तेरी मोहब्बत की तालीम, तेरी बर्दाश्त की तालीम दुनिया के कोने कोने तक फैल सके। पाक खुदा यसू, ये तेरा फजल है, ये तेरा प्यार है कि तू हम जैसों को मौका देता है। खुदा, आज शाम मैं होली सिटी मिनिस्ट्री के लिए बरकत की दुआ करता हूँ। खुदा, तू उसकी हदों को यबीस की हदों की तरह बढ़ा। इसके वसीला से कलाम जो है तमाम मुल्कों में पहुंचे, तमाम लोगों तक पहुंचे, और जितने लोग यूट्यूब चैनल पर इस कलाम को सुने बरकत पाएं, बरकत पाएं, बरकत पाएं, और उनकी जिंदगियों से तमाम मुश्किलात, तमाम बंधन, जुए, रुकावटें यीशु नासरी के नाम से जाती रहें। इसी तरह हम दुआ करते हैं खास तौर पर डॉक्टर जिमरान गौहर के लिए जो फिलडेल्फिया में जिसका एक्सीडेंट हुआ है। खुदा, तेरा पाकरूस को छुए, तेरा पाकरूस को टच करे, वो हील हो, और जब हील हो तो तेरे नाम की गवाही दे और ये बताए कि मेरे लिए बहुत सारी दवाएं हुई हैं और यीशु ने मुझे जिंदगी दी है और यीशु ने मुझे बचाया है। बेशक यीशु तू ही बचाने वाला है, तू ही निजात देता है। खुदा, हम सारे खातम मिलकर अपनी रिक्वेस्ट को तेरे तख्त के सामने रखते हैं। और पाकला में लिखा है, तूने मुझसे दिल लगाया है, इसलिए मैं तुझे ना छोड़ूंगा बल्कि तुझे छुड़ाऊंगा, और जब तू मुझे पुकारेगा मैं जवाब दूंगा। देख खुदावन, हम तेरे कदमों में आ गए हैं, तुझे पुकारते हैं, और उम्मीद है यीशु नासरी हम
100% उम्मीद रखते हैं कि तू हमारी दुआओं का हमें जवाब देगा और तेरे नाम की गवाहियां होंगी। इस तरह खुदावन मैं भाई सदीक के लिए, उनकी खिदमत के लिए, उनके चर्च के लिए खुदावन बरकत की दुआ करता हूँ। और भाई सदीक के लिए खास तौर सेहत और तंदुरुस्ती की दुआ करता हूँ। इसी तरह ट्रोबल और मारिया के लिए सेहत और तंदुरुस्ती की दुआ करता हूँ। तो अपने बेटों और बेटी को खुदावन जो तेरी प्रस्तिश करते हैं, तेरे कलाम की खिदमत करते हैं, तेरे लोगों की खिदमत करते हैं, खुदावन उनको इस खिदमत में और भी बढ़ा, और भी फलदार बना। खुदावन तू अपने फजल से, अपनी पाक रूह से मबूर कर। इसी तरह खुदावन हम भाई कमर के लिए सेहत, तंदुरुस्ती, उम्र की दराजी, पीरी सलामती की दुआ करते हैं यीशु नाम से। और देख खुदावन भाई हनूब के लिए उन्हें बरकतों से मामूर कर, सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। सिस्टर नुसरत के लिए, उनकी बेटियों के लिए, भाई इरफान के लिए हम सेहत, तंदुरुस्ती और हर तरह की कामयाबी को क्लेम करते हैं। देख खुदावन तेरे लोग जिस काम को हाथ लगाएं उस काम में कामयाब हो। मिट्टी को हाथ लगाएं, मिट्टी सोने का मूल दे। इसी तरह सिस्टर नुसरत के लिए, उनके बेटों के लिए, उनकी बहू के लिए खुदावन बरकत की दुआ, सेहत और तंदुरुस्ती की दुआ। और खुदावन कोविड-19 इस दुनिया से जाता रहे। कोविड-19 के लिए खुदावन हम तेरे की मिन्नत करते हैं कि खुदावन तेरा पाक रूह पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले ले और कोरोना वायरस इस दुनिया से जाता रहे। ये वबा, ये पैंडेमिक, ये एपिडेमिक पूरी दुनिया से जाती रही यीशु नाम से। पाक खुदा जिन लोगों ने वैक्सीन हासिल कर लिया है, खुदावन तेरा पाक रूह उन पर ठहरे। तूने सेहत और तंदुरुस्ती देना और किसी तरह के भी नेगेटिव इफेक्ट से बचाना। और जो लोग लगवाना चाहते हैं खुदावन तुमको दिलेरी और हिकमत से ममूर कर। और जिस तरह हम दूसरी वैक्सीन लगवाते हैं, ये भी वैसी ही वैक्सीन है। इधर उधर की खबरों में वो लोग ना पड़े यीशु नाम से। खुदावन इसी तरह मैं तेरे बेटे बिलाल के लिए, जिसने अपने कारोबार के लिए रिक्वेस्ट की है, खुदावन मैं इस प्लेटफॉर्म से अपने तमाम खादमों के साथ मिलकर खुदा उसके लिए दुआ करता हूँ कि उसके कारोबार को बढ़ा, उसके ग्राहकों को बढ़ा, उसकी कोरोना लाग में होने वाले खसारे को पूरा कर। कोई कमी, कोई कसर ना रहे यीशु नाम से। उसके ज्यादा से ज्यादा ग्राहक आए। तुम्हारी दुआ को कबूल करना ताकि तेरे नाम की गवाही हो, ताकि तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले। खुदा यीशु नाम से इस तरह मैं अपने घराने के लिए दुआ करता हूँ। मेरी बीवी के साथ हो, बेटों के साथ हो, बहुओं के साथ हो, और खुदा उनकी जिंदगियों में तेरा जलाली काम हो, तेरा पाक रूह उनकी जिंदगियों में काम करे। खुदा जो ऑलरेडी खुदा तेरी खिदमत के कामों में मसरूफ है, खुदा मैं तुझसे और बरकत मांगता हूँ, और बरकत मांगता हूँ, और बरकत मांगता हूँ। यीशु नाम से तेरे पास बरकतों का खजाना है, तेरे पास बरकतों की कमी नहीं है। मैं अपनी इस पूरी टीम के लिए खुदा जबकि हम जूम मीटिंग में बैठे हैं तेरी बरकत को चाहता हूँ। अपने देखने वालों के लिए खुदा तेरी बरकत को चाहता हूँ। पाखुदा जो कुछ हमारे लबों पर नहीं आया, जो ख्वाहिशात, जो मंसूबे, जो दुआएं हमारे दिलों में है, हमारी सोचों में है, पाखुदा तू जानता है। तेरा पाक रूह पूरी दुनिया की सैर करता है, तेरी आंखें पूरी दुनिया की सैर करती हैं। उन बातों को भी तू जानता है जिन बातों का हमें पता नहीं है। तेरा पाक रूह काम करे यीशु नाम से हमारी जिंदगियों में। पाखुदा बरकत से ममूर कर। और आज का कलाम बहुत सारी जिंदगियों में तब्दीली का वसीला बने, चेंज का वसीला बने। लोग खुदावन एक दूसरे से प्यार करें, तेरी तालीम को हासिल करें, और खुदावन तेरी आमद सानी के लिए तैयार हों, और हवा में उड़कर तेरा इस्तकबाल करने के लिए तैयार हों। ये सब कुछ मांगते हैं यीशु के नाम से, आमीन। आमीन। अब हम खुदा की सिखाई हुई दुआ में शरीक होंगे। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस हम अपने कर्जदारों को माफ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज हमें माफ कर, और हमें आजमाइश में न पड़ने, बल्कि मैं बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह, कुदरत और जलाल हमेशा से तेरी है। आमीन। कलाम बरकत भाई के साथ। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत और शफ़क़त, होली सिटी मिनिस्ट्री के साथ, तमाम कलीसियों के साथ
اور جتنے ہمارے خادم اس وقت زوم میٹنگ پر موجود ہیں ان کے خاندانوں کے ایک ایک فرد کے ساتھ اور پوری دنیا کے ساتھ اور خدا کی قوم کے ساتھ عبدالآباد اور ہمیشہ ہمیشہ ہوتی رہے، آمین۔ آمین آمین۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین، اور آپ سب کے ساتھ ہو۔ ساتھ بھی ہو۔